السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف آپ سب لوگ؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما. ठीक है, जैसा लास्ट क्लास में हम लोगों ने जुमला इस्मिया को शुरू किया था और उसमें फिर हमने देखा था कि अगर हम जुमला इस्मिया को मनफी बनाना चाहते हैं तो हम कैसे करेंगे, और अगर उसकी हम उसको सवालिया बनाना चाहते हैं तो हम किस तरह से उसको सवालिया बनाएंगे. तो आप लोगों ने लेसन रिवाइज़ करके चेक किया था कि आप लोगों को सब समझ आ गया. किसी का कोई सवाल हो तो कर सकते हैं. ठीक है, कुछ एग्ज़ाम्पल्स देखते हैं कुरान मजीद से, फिर इंशाल्लाह अपने लेसन पे चलेंगे किताब से. तो ये है, आप लोग अपने कुरान मजीद खोल लें. ओके, नात और मनऊत. असल में सिफ़ा और मौसूफ़ एक टर्म है, एक तरीके से आप कह सकते हैं कि हम बोलते हैं इसको जो मुरक्कब तौसीफ़ी होता है. और नात और मनऊत जो है वो एक दूसरा तरीका है, यानी मतलब मीनिंग में कोई डिफरेंस नहीं है इसके, क्योंकि जो मनऊत होता है वो मौसूफ़ होता है. एक लफ्ज़ के अंदर आप देखें ना, हर ज़बान में मुतरादिफ़ात होते हैं, तो ये मुतरादिफ़ है. मौसूफ़ और मनऊत मुतरादिफ़ है, और सिफ़ा और नात मुतरादिफ़ है. जो सिफ़ा होगी उसको आप नात कह सकते हैं, और मनऊत जो है मौसूफ़ को कहा जाता है. जब आप सिफ़ा और मौसूफ़ एक तरकीब को देखते हैं, जैसे अर्रजुलुल मुनाफिक, तो यहाँ पर जो सिफ़ा है वो निफाक है, तो हम क्या कहेंगे, अलमुनाफिक जो है वो हो जाएगा, इसका नात हो जाएगी या सिफ़ा हो जाएगी. और जो इसकी मनऊत होगा वो अर्रजुल हो जाएगा, और उसको हम मौसूफ़ भी कह सकते हैं. तो ये मुतरादिफ़ात हैं सिर्फ, इसमें परेशान होने की कोई वो चीज़ नहीं है. आप रिवाइज़ करते जाएं, लाइक आपकी क्लास हुई है ना, तो आप उसके बाद अपने जो पिछले सारे लेसन है ना, जितना कुछ पढ़ा है उसको एक दफ़ा गो थ्रू हो जाएं. हफ्ते में दो बार क्लास होती है, और आप क्लास के बाद या क्लास से पहले एक दफ़ा गो थ्रू हो जाएं सारी टर्म्स को, जल्दी जल्दी रिवाइज़ कर लें. हाँ, इसका ये मीनिंग है, इसका ये मीनिंग है, तो ये आहिस्ता आहिस्ता जहन में बैठ जाएंगी, ये इंशाल्लाह मसला नहीं करेंगी. ठीक, ओके. हाँ, कुरान मजीद मैं कह रही थी कि हम खोल लेते हैं. इसमें मैंने कुछ एग्ज़ाम्पल्स देखी थी. जुमला इस्मिया सूरतुन निसा है, सिक्स्थ पारा, और आया नंबर है 155. पेज नंबर है 103. ओके, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آية نمبر 155 سورة النساء. میرا خیال ہے تھوڑی سی پیج نمبر ڈفرینٹ ہے میرے اور آپ کے والے میں. تو ٹھیک ہے, اسمي 155. أفبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله. تو یہاں پہ آپ دیکھیں نقضهم ميثاقهم, توڑنا ان کا ان کے وعدے کو. یہ جو ہے یہ ہمارے پاس جملہ اسمیہ ہے.
अब यहाँ पे ये चूंकि बी आया हुआ है स्टार्ट में, तो इस वजह से फिर कुछ आपको एराब हालत जर में मिल रहे हैं और इस तरीके से। और इसके बाद आप देखें वकुफ्रिहिम बी आयातिल्लाही, कुफ्रिहिम जो है ये मुब्तदा है और बी आयातिल्लाही अल्लाह ताला की आयात खबर, मुब्तदा और ख़बर ये वकुफ्रिहिम बी आयातिल्लाही। इसके बाद सेम आया में आगे हम देखें तो वक़ौलिहिम क़ुलूबुना गुल्फ़ुन, वक़ौलिहिम मुब्तदा है और इसके बाद क़ुलूबुना गुल्फ़ुन ये ख़बर है लेकिन जुमला इस्मिया में ख़बर है, क्योंकि हमारे पास ऐसे होता है अक्सर कि जुमला इस्मिया होता है जिसमें मुब्तदा, जैसे हमने लास्ट क्लास में कुछ मिसालें देखी थी कि हमें मुरक्कब तौसीफ़ी भी मिल रहा था उसमें मुब्तदा के तौर पे, तो इस तरह से आपको बाज़ दफ़ा मुब्तदा जुमला इस्मिया भी पूरा मिल सकता है, फिर ख़बर में भी जुमला इस्मिया हो सकता है, बाज़ दफ़ा जुमला फेलिया जो है वो ख़बर के तौर पे आता है। तो ये सब चीज़ें हमें कुरान मजीद में इसकी मिसालें मिलती हैं, आम ज़बान में भी मिलती हैं। तो ये जो कौलिहिम है ये हमारे पास मुब्तदा है, फिर क़ुलूबुना गुल्फ़ुन, क़ुलूबुना गुल्फ़ुन ये पूरा अपना एक जुमला है, जुमला इस्मिया जिसमें क़ुलूबुना फिर मुब्तदा है और गुल्फ़ुन जो है वो ख़बर है। इसके बाद 162 आया में आ रही है एक मिसाल, लाकिन रासिखून फिल इल्मी मिनहुम, तो अर्रासिखून हमारे पास मुब्तदा है और फिल इल्मी जो है ख़बर है हमारे पास। फिर यही जो 162 आया है इसके आखिर में भी हमें एक मिसाल मिल रही है जुमला इस्मिया की, उलाइका सनुतीहिम अजरन अवीमा। अब यहाँ पर उलाइका मुब्तदा है और सनुतीहिम अजरन अवीमा ये पूरा जुमला फेलिया है जो कि ख़बर की तरह से आया हुआ है यहाँ पे, तो उलाइका मुब्तदा है और सनुतीहिम अजरन अवीमा ये हमारे पास ख़बर जुमला फेलिया है। फिर नेक्स्ट जो सूरा है सूरतुल माईदा, इसमें हम देखें तो आयत नंबर जो 1 है वअंतुम हुरुम, ये वअंतुम जो है मुब्तदा है और ये दमाएर इंशाल्लाह हमारे अगले आज के लेसन में या उससे अगले वाले लेसन में हमें में अगर आप पॉइंट करें कि कौन सा पोर्शन आप कह रही हैं कि जुमला इस्मिया में है तो हम उसे डिस्कस करते हैं, क्योंकि मुझे यहाँ पे ना अफाल नज़र आ रहे हैं। ये एंड में भी जो है ना, एंड आप कह रही है ना 163 की एंडिंग, वह आतैना दाऊद ज़बूर, ये जुमला फेलिया है क्योंकि आतैना जो है वो फेल है। ओके, हम देख रहे थे सूरतुल माईदा की आया नंबर 1, तो इसमें जो है ना वह अंतुम हुरुम, हुरुम अंतुम जो है वो हमारे पास ज़मीर है और हुरुम फिर ख़बर आई है कि मतलब अंतुम के बारे में बताया जा रहा है कि वो क्या क्या है, उनकी क्या कंडीशन है, उनके बारे में ख़बर एक दी जा रही है कि हुरुमुन के वो हालत
احرام میں ہیں تو وانتم حرم یہ ہمارا مبتدا اور خبر جملہ اسمیہ ہو گیا ٹھیک ہے اب ہم اپنی بک کی طرف آتے ہیں گرامر بک کی طرف ٹھیک ہے جملہ اسمیہ میں ہم نے دیکھا تھا کہ جب ہم ماں کی ایڈیشن کر کے اس کو منفی جملہ بناتے ہیں تو ہماری کیا کس چیز کے اوپر وہ افیکٹ کرتا ہے مبتدا کے اوپر یا خبر کے اوپر کیونکہ وہ اعراب بدل دیتا ہے نا حالت نصب میں لے جاتا ہے تو کس کو وہ حالت نصب میں لے کے جاتا ہے مبتدا کو یا خبر کو وہ خبر کو جو ہے وہ حالت نصب میں لے کے جاتا ہے جو مبتدا ہے اس کی حالت اعرابی حالت جو ہے وہ رہی کیا اس کو کہتے ہیں حالت رفع ہی رہتی ہے اور جو سوالیہ بنانے کے لیے ہم آ یا حل کا استعمال کرتے ہیں تو اس سے ہمارے مبتدا یا خبر کے اوپر کوئی افیکٹ نہیں ہوتا وہ سیم حالت اعرابی حالت میں رہتے ہیں اس کے بعد ہم نے انا کی ایڈیشن بھی دیکھی تھی کہ انا جب ہم جملہ اسمیہ کے شروع میں لگاتے ہیں تو انا کس کے اوپر افیکٹ کرتا ہے مبتدا پہ یا خبر پہ کس پہ افیکٹ کرتا ہے کیونکہ انا کی ایڈیشن سے بھی وہ اعرابی حالت جو ہے وہ حالت نصب میں چلی جاتی ہے لیکن کس کی جاتی ہے مبتدا کی جاتی ہے یا خبر کی جاتی ہے جو مبتدا ہے اس کی اعرابی حالت جو ہے وہ حالت نصب میں ہو جاتی ہے انا کے لگنے سے اور انا پھر جو ہے وہ مبتدا کو ہم پھر کہتے ہیں انا کے لگانے سے مبتدا کو کہتے ہیں کہ یہ اسمو انا ہو گیا اور خبر کو خبرو انا کہہ دیتے ہیں ہم تو ان کے نیمز بھی پھر مبتدا اور خبر کے چینج ہو کے انا کے ساتھ ہو جاتے ہیں اس کے بعد آج ہم ایک اور مرکب کو شروع کریں گے جس کا نام ہے مرکب اضافی مرکب اضافی میں جو مین چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ جو دو مفردات ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں ان کی آپس میں ایک تعلق قائم ہوتا ہے ایک نسبت ہوتی ہے اس میں ہمارے پاس دو چیزیں ہوتی ہیں یا کہہ لیں کہ دو ایلیمنٹس ہوتے ہیں جن کو ہم کہتے ہیں مضاف مضاف الیہ جیسے آپ نے مرکب توصیفی میں پڑھا تھا کہ صفہ اور موصوف آپ کے پاس دو چیزیں ہوتی ہیں جس سے آپ کا مرکب توصیفی بنتا ہے تو یہاں پر مرکب اضافی کے لیے ہمارے پاس مضاف اور مضاف الیہ دو مفردات موجود ہوتے ہیں جن کے ملنے سے مرکب اضافی بنتا ہے اور مضاف الیہ کے بیچ میں ایک نسبت قائم ہوتی ہے ایک ریلیشن شپ ہوتا ہے ایک تعلق ہوتا ہے جیسے اگر ہم مثال لیں کہ لڑکے کی کتاب تو یہاں پر ایک ریلیشن قائم ہو رہا ہے کہ کتاب جو ہے وہ لڑکے کی ہے تو ملکیت ہے یہاں پر ایک نسبت ہے کتاب کی تعلق ہے اور وہ لڑکے کے ساتھ ہے تو یہاں پر ہمارا جو مضاف ہو جائے گا وہ لڑکا ہوگا اور مضاف الیہ کتاب ہماری یہاں پر مضاف ہوگی اور لڑکا جو ہے وہ مضاف الیہ ہو جائے گا کہ اضافہ کا کس کی طرف ہو رہی ہے لڑکے کی طرف ہو رہی ہے اضافہ جو ہم نے کی ہے اس کا ریلیشن شپ جو بنایا ہے کسی چیز کا وہ لڑکے کی طرف بنایا ہے تو مضاف الیہ لڑکا ہوگا اور کتاب جو ہے وہ مضاف ہو جائے گی اور پھر جیسے ہم اردو سے جب اس کی ٹرانسلیشن کرنے لگیں گے نا تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ ترتیب کو سواپ کر دینا ہے جیسے لڑکا کے لیے ہم ولد کا استعمال کرتے ہیں اور کتاب کے لیے ہم کتاب عربی میں بھی کتاب ہی ہوتا ہے تو اس کو جب ہم ٹرانسلیٹ کریں گے عربک میں تو ہم کیا کریں گے کہ کتاب کو پہلے لے آئیں گے اور لڑکے کو بعد میں لے جائیں گے یعنی کتاب ولدن اس طرح سے یعنی اس کی جو ترتیب ہے وہ چینج کر دیں گے ہم
مضاف پہلے آئے گا اور مضاف الیہ جو ہے وہ بعد میں آئے گا عربی زبان میں. اور پھر اس میں جب ہم مضاف کو لکھیں گے تو ہم نے مضاف کے ساتھ الف لام کی ایڈیشن نہیں کرنی ہوتی, اور دوسری چیز اس کے اوپر تنوین بھی نہیں ہوتی. اس کے اوپر جو ہے نا یا تو خالی دمہ ہوگی یا خالی کسرہ ہوگی یا خالی فتحہ ہوگی, یعنی ایک حرکہ ہم استعمال کریں گے. اس کو ہم نہ تو الف لام کے ساتھ مضاف کو لکھ سکتے ہیں اور نہ ہی ہم کسی بھی تنوین کے ساتھ جو ہے مضاف کو لکھ سکتے ہیں. اور مضاف ویسے جو ہے اس کی کوئی خاص اعرابی حالت نہیں ہوتی. یہ حالت رفع میں بھی ہو سکتا ہے, حالت جر میں بھی ہو سکتا ہے, حالت نصب میں بھی ہو سکتا ہے. وہ پھر اس کی جو ہے نا اعرابی حالت ڈیفائن ہوگی جملے کے اعتبار سے. دیکھیں اگر مبتدا ہوگا, جو مضاف ہے وہ اگر مبتدا ہوگا تو حالت رفع میں آ جائے گا, اگر مضاف مفعول ہوگا تو وہ حالت نصب میں چلا جائے گا, اگر مضاف سے بیفور کوئی حرف جر آ رہا ہے جو کہ حروف جارہ لاسٹ ٹائم ہم نے صرف ان کا نام ہی دیکھا ہے اور بی ایک ہم نے دیکھا ہے کہ حرف جر ہوتا ہے, تو حرف جر جب مضاف سے بیفور آ جائے گا تو پھر حرف جر کی وجہ سے مضاف حالت جر میں چلا جائے گا. تو کوئی ایک اسپیسیفک حالت نہیں ہوتی اس کی مضاف کی. یہ جملے میں اس کو ہم ڈیفائن کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا اسٹیٹس ہے, اور اس اعتبار سے پھر ہم اس کو حالت دیتے ہیں, حالت رف ہوتی ہے یا حالت جر ہوتی ہے یا حالت نصب ہوتی ہے. ٹھیک, اس کے بعد ہم اگر اعرابی حالت دیکھیں مضاف الیہ کی, تو مضاف الیہ جو ہے ہمیشہ حالت جر میں ہوتا ہے, مکسور ہوتا ہے. اب یہاں پر جیسے انہوں نے کچھ مثالیں ہیں ان کو مضاف اور مضاف الیہ کی طرح انہوں نے اس کو ٹرانسلیٹ کیا ہے. جیسے ولدن اور کتابن, جو پچھلی سلائیڈ ہے 86, اس میں یہ مثالیں موجود ہیں. ولدن اور کتابن, تو ان کے بیچ میں جب ہم ایک نسبت بنا کے اس کو مضاف مضاف الیہ کریں گے, مرکب اضافی بنائیں گے, تو کتاب و ولدن. اب کتاب جب مضاف ہو گیا تو نہ تو اس کے اوپر ال آئے گا اور نہ ہی تنوین آئے گی. اور ایک اور چیز کہ جب کسی بھی ورڈ پہ کوئی عامل افیکٹ نہیں کر رہا ہوتا اور وہ اکیلا ہوتا ہے, جیسے ابھی ہم مرکب اضافی بنا رہے ہیں تو ہم اس کو سینٹینس میں تو فٹ نہیں کر رہے, ہم اس کو ویسے ہی ایک ٹرانسلیشن دے کے سمجھنے کے لیے بنا رہے ہیں, تو اس صورت میں مضاف حالت رفع میں ہوگا. یعنی جب تک کسی بھی چیز کے اوپر کوئی عامل افیکٹ نہیں کرتا تب تک وہ حالت رفع میں ہوتا ہے. تو اسی لیے ہم نے جو ہے نا یہاں پر کتاب کو حالت رفع دی ہے. پھر اس کے بعد کتاب ولدن بھی ہو سکتا ہے اور کتاب الولد بھی ہو سکتا ہے. یعنی جو مضاف الیہ ہے, بتانے کا یہ مقصد ہے کہ مضاف الیہ جو ہے وہ تنوین کے ساتھ بھی آ سکتا ہے اور مضاف الیہ ال کے ساتھ بھی آ سکتا ہے, لیکن اعرابی حالت اس کی ہر حال میں مجرور ہی ہوگی, چاہے وہ ال کے ساتھ آ رہا ہے اور چاہے وہ ال کے بغیر آ رہا ہے. تو اس کی اعرابی حالت ہمیشہ جو ہے وہ مجرور ہوگی. پھر کتاب حامدن, یہ حامد کی کتاب, تو اس طریقے سے یہ مضاف مضاف الیہ ہو گیا, جس میں امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ مضاف نہ تو ال کے ساتھ ہوتا ہے اور نہ ہی تنوین کے ساتھ ہوتا ہے, اور مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. اعرابی حالت جو ہے مضاف الیہ کی مجرور ہوتی ہے, جبکہ مضاف کی کوئی اسپیسیفک اعرابی حالت نہیں ہے. وہ حالت رفع میں بھی ہو سکتا ہے, حالت نصب میں بھی ہو سکتا ہے, اور حالت جر میں بھی ہو سکتا ہے. پھر اسی طرح جیسے مضاف کی ڈفرینٹ اعرابی حالات ہوں, تو اس صورت میں کتاب اللہ, یہاں پر ہمارے پاس جو مضاف ہے وہ حالت رفع میں ہے. پھر سیکنڈ مثال جب ہم اس کی دیکھیں تو ضرب ولد حامد, اب یہاں پر ولد چونکہ مفعول ہے, تو کیونکہ یہاں پہ فاعل کا ذکر نہیں ہوا, کس نے مارا یہ نہیں بتایا گیا, لیکن مار جس کو پڑی وہ حامد کا بیٹا تھا, حامد کا لڑکا تھا. تو اس طریقے سے جو ولد ہے وہ یہاں پر مفعول ہوا ہے, اس وجہ سے وہ حالت نصب میں چلا گیا, ضرب ولد حامد.
फिर तीसरी जो मिसाल है अलामकतबिल मुदीरी, तो जहाँ पर यहाँ पे जो मकतब है, मकतब ऑफिस को भी कहते हैं और टेबल को भी कहते हैं, तो जो मकतब है वो हालत जर में है क्योंकि आला जो है वो भी बाक बी के जैसे इफ़ेक्ट करता है। हमने हरूफ जारा में से एक हर्फ देखा था बी, तो आला भी जो है बिल्कुल वैसे ही हरूफ जर में से है और अपने बाद आने वाले इस्म को हालत जर में ले जाता है। तो इस तरीके से आला मकतबिल मुदीरी, मकतबी यहाँ पर क्यों मजरूर है, क्योंकि आला का इफ़ेक्ट आ रहा है। ठीक है, अब इसी तरीके से अगर हम ये कह दें कि दौरबा वलदु हामिदिन, तो यहाँ पर आप देखें कि मीनिंग बिल्कुल चेंज हो गया सिर्फ़ एक फतहा और दम्मा से, क्योंकि जो वलदा है उसका स्टेटस चेंज हो गया है, वो यहाँ पर फाइल बन गया कि मारने वाला कौन है, वो वलदु हामिदिन है कि हामिद का जो लड़का है उसने मारा। लेकिन जब हम ये कहेंगे दौरबा वलदा हामिदिन, तो फिर मारने वाला कोई और है जिसका जिक्र नहीं हुआ, लेकिन जो मार पड़ी है, जिसको मारा गया है, वो वलदा हामिदिन है। तो इस तरीके से जो जब हालत रफ़ हो जाएगी तो वो फाइल हो जाता है एक जुमला फेलिया में, और जब हालत नसब होती है तो फिर वो मफूल होता है, उसके ऊपर काम होता है। ठीक है, अच्छा मुरक्कबे, ठीक है। अब मुरक्कबे इजाफी को जुमला इस्मिया में इस्तेमाल करने के लिए कुछ मिसालें हैं हमारे पास, जैसे वअदुल्लाही हक्कुन, के अल्लाह ताला का जो वादा है वो सच्चा है। तो यहाँ पर वअदुल्लाही मुदाफ़ मुदाफ़ इलई मुरक्कबे इजाफी हो गया, और हक्कुन जो है वो खबर हो गई। القرآن كتاب الله, यहाँ पर हमारे पास जो मुदाफ मुरक्कब इजाफ़ी है वो ख़बर हो गई कि القرآن मुबतदा हो गया, और उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन ये मिल रही है, ख़बर ये मिल रही है कि वो किताब الله अल्लाह की किताब है। तो किताब الله मुरक्कब इजाफ़ी हो गया, जो कि यहाँ पर ख़बर है। अच्छा, इसके बाद है अदाबुल्लाह शदीदुन, तो अदाबुल्लाह मुरक्कब इजाफ़ी अल्लाह का अजाब शदीदुन खबर हो गई। फिर अलकाबतु बैतुल्लाही, काबा जो है वो मुब्तदा हो गया और बैतुल्लाही मुरक्कब इजाफ़ी खबर, कि जो काबा है वो अल्लाह ताला का घर है। फिर इसी तरीके से यौमुल जुमाती यौमुल ईदी, के जो यहाँ पर आप देखें मुब्तदा भी हमारे पास मुरक्कब इजाफ़ी है और ख़बर भी हमारे पास मुरक्कब इजाफ़ी है। फिर हमारे पास नेक्स्ट स्लाइड में जो मौसूफ़ और मुदाफ़ हैं वो जुमला इस्मिया में आ रहे हैं। الولد طالب, फिर इसके बाद नीचे वाली जो मिसाल है उसमें हमें मिल रहा है कि ولد زيد طالب, الولد طالب, तो हमारे पास एक सादा सा जुमला इस्मिया हो गया जिसमें मुब्तदा है और ख़बर है कि जो लड़का है वो स्टूडेंट है। ولد زيد طالب, अब यहाँ पे ولد زيد हमारे पास मुरक्कब इजाफ़ी हो गया कि जो زيد का बेटा है वो طالب स्टूडेंट है। फिर इसी तरह अल-क़ुरआनु किताबुन, कुरान जो है मुब्तदा हो गया और उसकी ख़बर यह है कि वो किताब है। लेकिन इस जुमले को अगर हम इस तरह से कहें कि अल-क़ुरआनु किताबुल्लाही, कि कुरान जो है वो अल्लाह ताला की किताब है, तो यहाँ पर किताबुल्लाही हमारे पास मुरक्कब इजाफ़ी हो गया। आ,
طلب العلم فريضة المسلم. یہاں پہ اب دیکھیں طلب العلم مضاف مضاف الیہ ہو گیا اور جو کہ مبتدا بھی ہے. یہاں پر مبتدا ہمارے پاس مرکب اضافی ہے, پھر فریضۃ المسلم خبر اور خبر بھی مرکب اضافی ہے, تو طلب العلم فریضۃ المسلم. پھر اس کے بعد نیکسٹ مثال ہے ہمارے پاس الولد الحسن طالب جدید. یہاں پر مبتدا اور خبر دونوں کی جو ترکیب ہے وہ مرکب توصیفی ہے. الولد الحسن کے جو اچھا لڑکا ہے وہ مبتدا ہو گیا ہمارے پاس, طالب جدید نیو اسٹوڈنٹ ہے, نیا طالب علم ہے, یہ ہمارے پاس مرکب توصیفی خبر ہو گئی. پھر نیکسٹ ہمارے پاس ہے مرکب اضافی. جب ہمارے پاس تین مفردات آ جائیں, یعنی تین ورڈز ہمارے پاس آ رہے ہیں اور ان تینوں کے بیچ میں تعلق پایا جا رہا ہے, نسبت پائی جا رہی ہے, تو اس کو ہم اگر ٹرانسلیٹ کریں گے تو اس کو ہم کیسے ٹرانسلیٹ کریں گے. جیسے یہاں پر مثال ہے اللہ کے رسول کی کتاب. تو جیسے ہم نے دیکھا تھا کہ جب ہمارے پاس دو مفردات ہوتے ہیں تو ہم ان کو سواپ کر دیتے ہیں, جو ہمارے پاس بعد میں ورڈ آ رہا ہے اس کو ہم پہلے نمبر پہ لے آتے ہیں, اور جو ہمارے پاس پہلے نمبر والا ورڈ ہے اس کو جب ہم عربی میں ٹرانسلیشن کرتے ہیں تو ہم اس کو سیکنڈ نمبر پہ لے جاتے ہیں. لیکن جب ہمارے پاس تین مفردات ہوتے ہیں تو اس وقت ہم کیا کرتے ہیں کہ جیسے یہاں پر جو مثال ہے اللہ کے رسول کی کتاب, تو اس میں ہم نے کیا کیا کہ جو ہمارا تھرڈ نمبر والا ورڈ تھا اردو میں اس کو ہم پہلے نمبر پہ لے گئے عربی میں. جیسے اللہ کے رسول کی کتاب, یہاں پہ اللہ سب سے پہلے آ رہا ہے, مڈ میں ہمارے پاس رسول ہے اور کتاب ہمارے پاس تیسرے نمبر پہ ہے, تو جو تیسرے نمبر والا ہے اس کو ہم نے پہلے نمبر پہ لے گئے, کتاب سے ہم نے کتابو کر دیا. اور اس کے بعد جو سینٹر والا ورڈ ہوگا نا وہ سینٹر میں ہی رہے گا رسول, پھر اس کے بعد جو اللہ یعنی جو فرسٹ نمبر پہ تھا وہ تھرڈ نمبر پہ چلا جائے گا. تو اب ہم نے ترکیب بناتے ہوئے پھر اس چیز کا خیال کرنا ہے کہ ہم نے جو ہے نا مضاف کو ال کے ساتھ نہیں لکھنا, کیونکہ یہاں پہ آپ دیکھیں نا یہ دو مرکب اضافی کی ترکیب بن رہی ہے, کتاب رسول اور رسول اللہ. تو اس طریقے سے ہم نے کیا کیا کہ کتاب رسول ہے, کتاب الرسول, اگر آپ اس کو اکیلا بناتے ہیں نا مضاف مضاف الیہ تو کتاب الرسول کریں گے آپ اس کو, لیکن رسول چونکہ اللہ کے ساتھ بھی اضافہ ہے, اس کی ایک ریلیشن شپ ہے, اس لیے ہم نے رسول کو ال ہٹا دیا, تو کتابو مدموم حالت میں آئے گا حالت رفع میں. رسول کیوں جو ہے وہ حالت جر میں ہے, اس لیے کیونکہ وہ مضاف الیہ ہے کتاب کا, اس لیے کتاب رسول یہاں پر, اور پھر چونکہ اس کے اوپر تنوین بھی ہم نہیں دے سکتے, یہ مضاف ہے اللہ کے ساتھ, اس لیے اس کے اوپر نہ تو رسول کے اوپر ال آئے گا نہ ہی تنوین آئے گی. تو کیونکہ یہ مضاف بھی ہے اس وجہ سے ال اور تنوین نہیں آ سکتی اس کے اوپر, اس لیے ہم اس کو کہیں گے کتاب رسول اللہ. کتاب رسولی ایک مرکب بن گیا اور رسول اللہ جو ہے وہ ہمارے پاس سیکنڈ ون مرکب بنا ہے. تو اس طریقے سے یہ تین جب ہمارے پاس الفاظ ہوں گے تو ہم اس کی اضافہ کس طرح سے بنائیں گے, اس کا ہم مرکب کیسے بنائیں گے, وہ اس طریقے سے کتاب رسول اللہ. پھر اسی طرح کچھ اور مثالیں ہیں جس میں ہمارے پاس تین تین ورڈز کے ساتھ ہم نے مرکب اضافی بنایا. جیسے اس میں جو نیکسٹ مثال ہے ہمارے پاس ہے اللہ کے گھر کا حج. تو یہاں پہ جو حج ہے وہ سب سے پہلے نمبر پہ آ جائے گا, کیونکہ تیسرا ورڈ جو ہے یہ ہمارے پاس نیکسٹ سلائیڈ میں ہے. اصل میں یہ جو تشدید کا آپ پوچھ رہی ہیں نا,
ये तशदीद मेरे ख्याल से एक मिस्टेक है, मतलब जो इन्होंने तीसरा तीसरा जो इन्होंने लिखा है ना थर्ड वन में, वो तशदीद एक मिस्टेक है, वो नहीं होनी चाहिए मेरे इल्म के हिसाब से, क्योंकि किताबु रसूली है। आप जब इसको कहेंगे ना किताबु रसूल, तो फिर रौ शिद्दा के साथ आएगा, लेकिन जब आपने इसको किताबु रसूलिन कहा तो आप इसको बू को रौ के साथ जॉइन नहीं कर सकते, तो इसलिए यहाँ पर तशदीद नहीं आएगी। और हाँ, आप जैसे अलिफ लाम रिमूव्ड है लेकिन फिर भी तशदीद है, तो ये नहीं होनी चाहिए तशदीद। किताबु रसूल इल्लाही और अलिफ लाम आ भी नहीं सकता इसके साथ मुदाफ की वजह से, तो ये तशदीद जो है मेरे हिसाब से ये एक एरर है, यहाँ पे मिस्टेक है। फिर हमारे पास जो हम मिसाल देख रहे थे अल्लाह के घर का हज, जी अल जब आ जाए तो फिर वो मौरफ बिल्लाम हो जाता है इसम, और फिर मौरफ बिल्लाम जो है मारिफा की किस्म में से है, तो वो फिर मारिफा हम जब बनाना चाहते हैं तो नॉर्मली हम अल लगा लेते हैं उसके साथ, इसम के साथ, ठीक है। इसके बाद हमारे पास थी मिसाल अल्लाह के घर का हज, तो इसमें हज हम सबसे पहले नंबर पे ले गए। घर को अरबी ज़बान में बैत कहते हैं, फिर अगेन बैत के ऊपर ना तो हम अल लगाएंगे और ना ही तनवीन लगा सकते हैं। अल और तन जो तनवीन है वो बैत पे नहीं आएगी, क्योंकि बैत मुदाफ इलाही है हज का, लेकिन वो मुदाफ है अल्लाह के साथ, उसका जो रिलेशनशिप एक बन रहा है वो अल्लाह के साथ ताल्लुक बन रहा है, जिसकी वजह से वो मुदाफ है, और मुदाफ जो है ना अल के साथ आता है और ना ही तनवीन के साथ आता है। तो हज्जु और बैती, बैती की कसरा जो है वो इसलिए आई क्योंकि ये मुदाफ इलाही भी है हज का, तो इस वजह से ये मकसूर होगा। और फिर अल्लाह जो कि पहले नंबर पे था, वो हमने जब ट्रांसलेट किया तो उसको हम थर्ड नंबर पे ले गए, तो हज्जु बैतिल्लाही, अल्लाह के घर का हज। फिर शहर के मदरसे की तालिबात, अब इसमें तालिबात जो है वो सबसे पहले नंबर पे चला जाएगा, तालिबातु मदरसा जो है वो स्कूल या इंस्टीट्यूट होता है, अरबी ज़बान में भी मदरसा ही बोलते हैं इसको, मदरसतिल बलदी, तालिबातु मदरसतिल बलदी, बलद जो है वो शहर को कहते हैं। फिर नीचे हमारे पास एक मिसाल है जो कि सेंटेंस है पूरा, एक शहर के मदरसे की उस्तानियाँ मुसलमान औरतें हैं, तो यहाँ पे आप देखें शहर के मदरसे की उस्तानियाँ, ये हमारे पास मुरक्कब इजाफी है जिसमें हमारे पास तीन अस्मा का इस्तेमाल है, तो इसमें सबसे पहले हमने उस्तानियाँ पहले नंबर पे लिखना है, मुअल्लिमातु, जिसको ना हम अल के साथ लिखेंगे और ना ही तनवीन के साथ, और चूंकि ये मुब्तदा है तो इसलिए हमने इसको हालत रफ दे दी, क्योंकि मुब्तदा उसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं हो रहा अगर, तो फिर वो हालत रफ में आएगा। मुअल्लिमातु, फिर मदरसाती आएगा बग़ैर अल के और बग़ैर तनवीन के, हालत जर में, क्योंकि ये मुदाफ इलाही भी है और ये मुदाफ भी है, तो मुदाफ इलाही होने की वजह से ये हालत जर में आएगा। मुअल्लिमातु मदरसाती, और शहर जो है वो बलद को बोलते हैं, अल बलदी, मुअल्लिमातु मदरसतिल बलदी। फिर मुसलमान औरतें हैं, तो ये जो मुसलमान औरतें हैं ये हमारे पास सिफा मौसूफ आ गया, तो निसाउन मुस्लिमातुन, तो पूरा सेंटेंस कैसे हुआ फिर ये, मुअल्लिमातु मदरसतिल बलदी निसाउन मुस्लिमातुन। फिर नेक्स्ट मिसाल है वज़ीर के बेटे के घर का दरवाज़ा खूबसूरत है, तो ये देखें कि वज़ीर के बेटे के घर का दरवाज़ा, ये पूरा एक जो है ना मुरक्कब इजाफी हो गया, बाबू बैत इब्न वज़ीरी जमीलुन, और इसके बाद जो हमारे पास मिसाल है वो है अल्लाह की मस्जिदों के दरवाज़े बहुत बड़े हैं, तो अल्लाह की मस्जिदों के दरवाज़े, ये हमारे पास मुरक्कब इजाफी है, अबवाबु मसाजिदिल्लाही
كَبِيرَةٌ اس کے بعد ہمارے پاس ہم دیکھیں گے 93 سلائٹ کو دیکھیں گے اس کے بعد جس میں انہوں نے جو ہے نا غیر منصرف اسماء جب ہمارے پاس ان کا استعمال ہوتا ہے مرکب اضافی میں تو اس کے ریلیٹڈ انہوں نے کچھ اہم پوائنٹس بتائے ہیں یہاں پہ کہ جو غیر منصرف اسماء ہوتے ہیں وہ ایسے اسماء ہوتے ہیں جو حالت رفع میں مدموم ہوتے ہیں یعنی اگر تو واحد ہوگا تو لاسٹ لیٹر مدموم ہوگا اگر وہ تثنیہ ہے تو جیسے ہم نے دیکھا تھا کہ الف نون کے ساتھ وہ اینڈ کرے گا یہ سب باتیں ہم پہلے پڑھ چکے ہیں جب ہم نے واحد تثنیہ اور جمع کی ڈیٹیل دیکھی تھی تو ہم نے تثنیہ اور جمع کے رولز وغیرہ دیکھے تھے کہ وہ حالت رفع اور حالت نصب جر میں کس طرح سے ہوتے ہیں تو جو اس میں ہاں جو غیر منصرف اسماء ہوتے ہیں وہ اگر تو وہ حالت رفع میں ہوتے ہیں تو وہ واحد ہوگا تو لاسٹ لیٹر مدموم ہوگا اگر تثنیہ یا جمع ہوگا تو تثنیہ میں الف نون کے ساتھ اس کا اینڈ ہو رہا ہوگا اور جمع میں وہ واو نون کے ساتھ اینڈ کر رہا ہوگا لیکن حالت نصب اور حالت جر میں ان کی حالت ایک جیسی رہتی ہے اور وہ کیسی کہ حالت نصب اور حالت جر میں یہ واحد ہوتے ہیں تو فتحہ ان کے لاسٹ لیٹر پہ ہوتی ہے اور اگر یہ تثنیہ ہوں گے تو زبر یا نون کے ساتھ اینڈ ہو رہا ہوگا ان کا اور اگر یہ جمع ہوں گے تو زیر یا نون کے ساتھ ان کا اینڈ ہو رہا ہوگا تو اس طریقے سے حالت نصب اور حالت جر جب ان کی ہوتی ہے تو یہ ایک جیسے رہتے ہیں ایسے اسماء ہمارے پاس غیر منصرف اسماء ہوتے ہیں ٹھیک ہے جیسے یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ غیر منصرف اسماء حالت جر میں زیر کو قبول نہیں کرتے اگر وہ واحد ہے تو وہ زیر کے ساتھ نہیں آئے گا لیکن یہاں پہ تھوڑا سا ڈفرینس یہ ہے کہ اگر وہ معرف بالنام ہوں یعنی غیر منصرف اسم ہے اور وہ معرف بالنام کے ساتھ آ رہا ہے تو پھر وہ کسرہ قبول کر لے گا واحد ہوگا تو وہ کسرہ قبول کر لے گا تثنیہ ہوگا تثنیہ اور جمع میں تو خیر اس طرح کا ایشو نہیں ہوتا اس لیے کیونکہ تثنیہ اور جمع میں جیسے ہم نے دیکھا تھا کہ زبر یا نون تثنیہ کی علامت حالت نصب میں بھی ایسی ہوتی ہے اور حالت جر میں بھی ایسی ہوتی ہے اور جمع میں زیر یا نون حالت نصب میں بھی ہوتا ہے اور حالت جر میں بھی ہوتا ہے تو اس طریقے سے اگر تو غیر منصرف اسم الف لام کے ساتھ آ رہا ہے تو پھر وہ زیر قبول کر لیتا ہے اور دوسری کیا بات ہے کہ اگر وہ مضاف ہوگا اگر وہ مضاف ہوں اور حالت جر میں ہوں اگر وہ مضاف ہوں گے اور ان کے اوپر کوئی ایسا عامل افیکٹ کر رہا ہے کہ جو اس کو حالت جر میں لے کے جا رہا ہے تو وہ مضاف ہونے کے ساتھ حالت جر کو قبول کر لیتے ہیں جیسے مضاف سے بفور اگر حرف جر آ جائے تو پھر جو غیر منصرف اسم ہے وہ کسرہ قبول کر لیتا ہے پھر انہوں نے ایک مثال دے کے اس اپنی ان باتوں کو ڈیفائن کیا جیسے مسجد ہمارے پاس ایک اسم ہے جس کی جو جمع ہے جمع مکسر وہ مساجد ہے تو جو مساجد ورڈ ہے وہ غیر منصرف اسم ہے یعنی مساجدو حالت رفع مساجدہ حالت نصب اور مساجدہ حالت جر حالت جر میں بھی مساجد جو ہے وہ آخر میں اس کے ہمیں فتحہ ہی نظر آئے گی کیونکہ یہ غیر منصرف اسم ہے پھر انہوں نے کیا نیکسٹ مثال دی ہے فی مساجدی فی مساجدہ یعنی جب ہمارے پاس فی جو کہ حرف جر ہے وہ مساجد کے ساتھ آتا ہے تو مساجد کے اوپر افیکٹ نہیں کرتا کیوں افیکٹ نہیں کرا کیونکہ یہاں پر مضاف نہیں ہے اگر یہ مضاف ہو اور اس کے اوپر کوئی عامل افیکٹ کرے تو پھر جو غیر منصرف اسم ہے وہ کسرہ قبول کر لیتا ہے
फिर नेक्स्ट मिसाल में इन्होंने अलिफ लाम की एडिशन के साथ दिखाया कि फिल मसाजिदी फ़ी, जब अलिफ लाम के साथ गैर मुनसरिफ इस्म आएगा तो हालत जर में चला जाएगा, फिल मसाजिदी। फिर मसाजिदुल्लाही, ये मुदाफ मुदाफ इलैह की एक तरकीब है जो जिसमें मुदाफ हमारे पास हालत रफ़ में है, लेकिन अगर हम इस तरकीब के शुरू में फ़ी लगा दें तो फ़ी मसाजिदिल्लाही, फ़ी ने मसाजिदी कर दिया क्योंकि मसाजिदी मुदाफ है और इसके ऊपर कोई ऐसा आमिल इफ़ेक्ट कर रहा है फ़ी जिसकी वजह से ये हालत जर में चला गया, तो यहाँ पर जो है इसने कसरा कबूल किया क्योंकि ये मुदाफ था इसलिए। फिर आप देखें अबवाबुल मसाजिदी मफ्तूहतुन, यहाँ पे आप देखें अबवाबुल मसाजिदी मुदाफ मुदाफ इलैह है जिसमें जब हमने अल लगा दिया मुदाफ इलैह के साथ तो फिर इसने कसरा कबूल कर ली, और मफ्तूहतुन हमारे पास ख़बर है कि ये सारे खुले हैं, ओपन है सारे दरवाज़े। फिर अबवाबु मसाजिदिल्लाही, अबवाब मुब्तदा, मसाजिदिल्लाही यहाँ पर हमारे पास आ गया है मुरक्कब इज़ाफ़ी, तो ये पूरा मुरक्कब इज़ाफ़ी है। अबवाबु मसाजिदिल्लाही, इसमें अबवाब मुदाफ है, मसाजिदी मुदाफ इलैह भी है और मुदाफ भी है, और अल्लाह जो है वो मुदाफ इलैह है, तो यहाँ पर चूंकि मसाजिदी मुदाफ है और मुदाफ इलैह भी है तो इसी वजह से इसने कसरा कबूल किया कि मुदाफ भी है और मुदाफ इलैह भी है, और मुदाफ इलैह जो है वो हालत जर में होता है, तो अबवाबु मसाजिदिल्लाही यहाँ पर इसने कसरा कबूल की क्योंकि मसाजिद ये यहाँ पर जो है ना मुदाफ आ रहा है। ठीक है, कोई सवाल, किसी को कोई चीज़ पूछनी हो? अच्छा, मुअल्लिमात पे रफ़ क्यों है? मैं असल में आगे चली गई लेकिन चलें, ठीक है। ये 91 पेज से क्वेश्चन था कि मुअल्लिमात पे रफ़ क्यों है। असल में जब किसी भी इस्म के ऊपर कोई इफ़ेक्ट नहीं हो रहा होता और हमने उसका इराब डिफ़ाइन करना है तो हम हालत रफ़ में ही रखते हैं उसे। जब भी मुब्तदा होता है हमारे पास तो हम उसको हालत रफ़ में ही रखते हैं। ये जब हमने लास्ट क्लास में जुमला इस्मिया को स्टार्ट किया था तब भी ये पॉइंट आया था कि आम तौर पर, यानी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं बनाया ये, लेकिन आम तौर पर जो मुब्तदा होता है वो हालत रफ़ में होता है, तो इसी वजह से हमने मुअल्लिमात को, चूँकि यहाँ पर मुब्तदा है तो इसलिए हमने इसको हालत रफ़ में रखा है, क्योंकि इसके ऊपर कोई आमिल इफ़ेक्ट नहीं कर रहा, कोई इससे बिफोर ऐसी चीज़ नहीं आई जिसने ये डिफ़ाइन किया हो कि यहाँ पर जो मुअल्लिमात का स्टेटस है वो हालत नसब में है या हालत जर में है, तो इसलिए हम आम तौर पर एक वर्ड को, एक इस्म को जो हालत देते हैं वो हालत रफ़ होती है उसकी, और वैसे भी मुब्तदा जो है वो आम तौर पर हालत रफ़ में आता है, फिर जब उसके ऊपर कोई इफ़ेक्ट आ जाए, किसी चीज़ का कोई इफ़ेक्ट आ जाए तो फिर हम उसको हालत नसब या हालत जर में ले जाते हैं उस इफ़ेक्ट की वजह से। मुअल्लिमात जो है वो मुअल्लिमात मुदाफ है, फिर मदरसाती जो है वो मुदाफ इलैह भी है और मुदाफ भी है, मुदाफ इलैह मदरसाती जो है वो मुअल्लिमात का मुदाफ इलैह है, जबकि मदरसाती जो मुदाफ है वो अलबलद का, क्योंकि हमने देखे तरतीब सारी उलट पुलट कर दिया ना, शहर के मदरसे की उस्तानियाँ, तो हमने उस्तानियों को जब हमने इसकी अरबिक ट्रांसलेशन की तो हमने क्या किया, उस्तानियाँ जो है वो हम सबसे पहले नंबर पे लेके आ गए, तो हमने पहले जो एक मुरक्कब इज़ाफ़ी की तरकीब बनाई वो क्या, मदरसे की उस्तानियाँ, मुअल्लिमातु मदरसती इस तरीके से हमने बनाया, और फिर जो बलद है वो थर्ड नंबर पे चला गया, मदरसतिल बलद, तो मुअल्लिमात सिर्फ मुदाफ है, मदरसती मुदाफ इलैह मुअल्लिमात का, और मदरसती मुदाफ है अलबलद का मुदाफ इलैह, अलबलद जो है मुदाफ इलैह है जिसका मुदाफ क्या है, मदरसती।
हाँ, मुनसरफ जो है वो अपने हालात तो उसके तीनों है ना, वो हालत रफ में भी होता है, हालत नसब में भी होता है, हालत जर में भी होता है। लेकिन जब वो हालत जर में होता है तो वो कसरा आम तौर पर कबूल नहीं करता, और वो कसरा कबूल करता है उसकी एक्सेप्शन आज हमने देखी है एक, कि अगर वो अलिफ लाम के साथ हो और उसके ऊपर कोई ऐसा इफ़ेक्ट आ रहा है पीछे, जैसे हमने देखा फ़ी फ़ी अगर हम लगा दें, अल मसाजिद के अल है ना अलिफ लाम के साथ है, फिल मसाजिद कर दें तो फिर मसाजिद जो है वो कसरा कबूल कर लेते हैं, फिल मसाजिदी। लेकिन अगर हम अलिफ लाम के बग़ैर करेंगे तो फ़ी मसाजिदा, अब यहाँ पे भी अगर हम इसको लिखेंगे कि मसाजिदा का एराब क्या है, तो फ़ी मसाजिदा में हमने मसाजिदा का एराब हालत जर ही लिखना है, क्योंकि ये गैर मुनसरफ है, इसलिए हमें इसकी जो मतलब शक्ल है वो मंसूब के जैसे नज़र आ रही है। लेकिन ये अभी इस सिचुएशन में ये हालत जर में है, इसकी अराबी हालत हालत जर है, फ़ी मसाजिदा में भी। तो जो गैर मुनसरफ असमा होते हैं उनके तीनों स्टेटस होते हैं, लेकिन जब वो आम तौर पर हालत जर में भी होता है तब भी वो ज़ेर कबूल नहीं करता। तो इस तरह से अच्छा मेरा ख़्याल है आज के लिए हम इतना रखते हैं, थोड़ा सा कुरान मजीद से देख लेते हैं, और मैं चाहूँगी नेक्स्ट टाइम जो है ना वो किताब भी खोली जाए जो है ना मदीना बुक, ताकि हम उससे भी थोड़ा थोड़ा देखें, क्योंकि हम रूल्स बहुत फास्टली लेके चल रहे हैं और फिर उनकी एप्लीकेशन इतने उसमें नहीं हो रही अच्छे से, तो एप्लीकेशन भी अपनी जगह बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो फ़िलहाल हम कुरान मजीद खोलते हैं और जो हमने अभी मुरक्कब इज़ाफ़ी को देखा है उसकी हम मिसालें ढूंढते हैं। ठीक है, जो पेज ओपन है उसी से स्टार्ट करते हैं, सूरतुल माईदा है ये बिल्कुल स्टार्ट से। तो इसमें अब जो हम देखेंगे वो हम मुदाफ़ इलैह देखेंगे, आप लोग भी पार्टिसिपेट करें। हाँ जी, लहमुल खंजीर बिल्कुल, फिर हाँ फिर ये देखें, वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाही, गैरिल्लाही भी जो है ना वो मुदाफ मुदाफ इलैह है, तो ये गैरी क्यों मुदाफ है, लेकिन ये हालत जर में चला गया क्योंकि ली की वजह से, ली भी हमारे पास एक और हर्फ जर है, जैसे हमने फ़ी भी देखा, बी भी देखा, इसी तरह ली भी जो है, ली अपने बाद आने वाले इस्म को कसरा की हालत में ले जाता है, हालत जर में ले जाता है। ठीक है, ली गैरिल्लाही, गैरिल्लाही भी हमारे पास मुदाफ मुदाफ इलैह है। फिर आई नंबर 4 में हमारे पास आ रहा है वज़कुरुस्मल्लाही, इस्मल्लाही ये भी हमारे पास मुदाफ मुदाफ इलैह है, अल्लाह का नाम। फिर इसी आया का एंड जो हो रहा है सरीउल हिसाबी, यहाँ पे भी मुदाफ मुदाफ इलैह है, सरीउ जल्दी, अल हिसाबी हिसाब, कि अल्लाह ताला जल्दी हिसाब लेने वाले हैं। फिर आई नंबर 5 में वतआमुल्लदीना, तआमुल्लदीना मुदाफ मुदाफ इलैह है।
ذلك اسم. ذلكم فسق. اچھا ہاں ہاں ذالکن جو ذالکم فسقن یہ جملہ اسمیہ ہے. ذالکم مضاف مضاف الیہ ہے اور فسقن جو ہے وہ خبر ہے ہمارے پاس, کیونکہ جو ہمارے پاس ضمائر بھی جب آتے ہیں نا مل کے, جیسے لکم ہے, فیکم ہے, منہم ہے, اس میں ہمارے پاس جب, کیونکہ یہ اسی ٹاپک کے آگے نیکسٹ ویک میں انشاءاللہ یہ ٹاپک بھی آئے گا کہ جو ضمائر جب ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں نا تو اس کے ساتھ بھی جو ترکیب ہوتی ہے وہ مرکب اضافی ہوتی ہے, جیسے لہم ہوتا ہے, لکھم ہوتا ہے. تو یہ تمام جو ہمارے پاس ترکیبیں ہوتی ہیں اسماء کے ساتھ, کیونکہ بعض دفعہ جو ضمائر ہیں وہ فعل کے ساتھ بھی آتے ہیں, جب فعل کے ساتھ آتے ہیں تو پھر وہ مرکب اضافی نہیں ہوتا. یہاں پہ ہم نے ابھی اپنا جو پورا پورا فوکس ہے نا وہ اسماء کو دیکھ کے کرنا ہے, کہ جب ہم اسم دیکھیں گے تبھی ہم مرکب دیکھیں گے, کہ اس میں سے ہی ہم مرکب کو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. جب افعال آ جائیں گے, فعل آ جائے گا, تو پھر وہ اور چیز ہو جاتی ہے, پھر وہ مرکبات کی کیٹیگری نہیں رہتی ہے. ٹھیک ہے, آئی نمبر سکس میں قم تم فیل ہے, تو یہ پھر مرکب نہیں ہے. برؤوسکم یہ سیم آیا, آئی نمبر سکس میں آ رہا ہے. وامسحوا برؤوسکم, اس میں اب آپ دیکھیں رؤوسکم جو ہے وہ مضاف مضاف الیہ ہے, بی کی وجہ سے رؤوسی حالت جر میں چلا گیا, کیونکہ بی حروف جارہ ہے جو اپنے بعد آنے والے اسم کو زیر دے دیتے ہیں. آئے نمبر سیون میں نعمت اللہ, واذکروا نعمت اللہ, نعمت اللہ مضاف مضاف الیہ ہے. اور آئے نمبر نائن کے اینڈ میں ایک مرکب آ رہا ہے, اجر عظیم, یہ کیا ہے؟ اگزیکٹلی یہ توصیفی ہے, اجر موصوف اور اس کی صفہ جو ہے وہ ہمارے پاس عظیم ہے. بذات الصدور جو ہے مضاف مضاف الیہ ہے, آئی نمبر سیون کے اینڈ میں ہے, بی حرف جر, ذات الصدور مضاف مضاف الیہ. پھر نمبر نائن کے شروع میں وعد اللہ ہو, نہیں نہیں یہ فیل ہے, وعدہ جو ہے وہ فیل ہے, مجھے لگا وعدہ, جب عین سکون کے ساتھ ہوتا ہے تو پھر وہ اسم ہوتا ہے, لیکن یہ یہاں پر فیل ہے. پھر آئی نمبر ٹین کے اینڈ میں ہے ہمارے پاس اولئک اصحاب الجحیم. اصحاب الجحیم ہمارے پاس ہے مرکب اضافی, اور اولئک اصحاب الجحیم یہ ہمارے پاس پورا جملہ اسمیہ ہو گیا, جس میں اولئک مبتدا اور اصحاب الجحیم مرکب اضافی, اور وہ ہو گیا خبر بھی ہو گیا. Hmm.